नाम डॉक्टर साइका इम्तियाज़ आसिफ है और मैं डीन फैकल्टी ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ एंड लैंग्वेजेस बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी हूँ। और मेरे लिए बहुत एजाज़ की बात है कि मैं कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम फॉर यूनिवर्सिटी एंड मैनेजमेंट का हिस्सा हूँ और इस लैंडमार्क स्टेप के लिए मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं चेयरमैन HEC, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एंड मैनेजिंग डायरेक्टर HEC कि जिन्होंने बहुत लैंडमार्क स्टेप लिया है और कैपेसिटी बिल्डिंग फैकल्टी की और मैनेजमेंट की और इंस्टेड ऑफ कॉलिंग पीपल टू इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी उनके डोर स्टेप्स पे जाकर ये ट्रेनिंग दी जा रही है। और इसका ये फायदा है कि यूनिवर्सिटी का काम भी डिसरप्ट नहीं होगा, टीचिंग डिसरप्ट नहीं होगी और स्टेट ऑफ द आर्ट जो सारी लेटेस्ट टेक्निक्स हैं वो वाली सारी लोगों को उनमें ट्रेनिंग दी जाएगी और डिफरेंट एरियाज फॉर एडमिनिस्ट्रेशन फॉर टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के हवाले से बिकॉज हम वी आर इन दिस चेंजिंग वर्ल्ड और इसमें हम लोगों को अपने जो भी चेंजिंग सिनारियोज हैं उसी के साथ वी हैव टू कीप पेस विद देम। और HEC ने बहुत अच्छे मॉड्यूल्स बनाए हैं और टीम सिलेक्ट की है ऑफ रिसोर्स पर्सन्स और उस टीम को मुख्तलिफ जगहों पे दे आर गिविंग ट्रेनिंग टू द एडमिनिस्ट्रेशन एंड फैकल्टी। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर आकिफ़ा इम्तियाज़ हूँ फातिमा जिन्ना विमेन यूनिवर्सिटी रावलपिंडी से और आज मैं यहाँ पे मियां नवाज शरीफ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी मुल्तान में एज अ ट्रेनर आई हुई हूँ। HEC ने ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है जिसमें यूनिवर्सिटी की एडमिनिस्ट्रेटिव पर्सनल के लिए उन्होंने कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम स्टार्ट किया है। HEC एंड नाही का ये इनिशिएटिव है जिसमें यूनिवर्सिटी के एडमिनिस्ट्रेटिव पर्सन के लिए वेरियस 21st सेंचुरी स्किल्स फॉर इफेक्टिव मैनेजमेंट के ऊपर ट्रेनिंग्स दी जा रही हैं। आज का इनका सेशन जो था वो इंटरपर्सनल एडेप्टेबिलिटी, टीम वर्क, वर्क प्लेस एथिक्स के बारे में था जो कि बहुत अच्छा रहा। पार्टिसिपेंट्स बहुत ईगर थे टू लर्न एंड उन्होंने फीडबैक बहुत अच्छा दिया फॉर थ्रू आउट द सेशंस। और इस तरह की ट्रेनिंग्स एडमिनिस्ट्रेटिव पर्सनल के लिए ऑर्गेनाइज करना इज़ रियली द नीड ऑफ द आवर बिकॉज जो वर्ल्ड इज़ मूविंग सो फास्ट और अब हम जिस तरह AI की एज में हैं तो इस तरह की कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट होती रहनी चाहिए फॉर गुड गवर्नेंस एंड इफेक्टिव मैनेजमेंट स्किल्स। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। First of all, I am thankful to the NAHI, National Academy of Higher Education, Islamabad, and the host university, Muhammad Nawaz Sharif Agriculture University. They organized this important event and training. इसका जो theme था कि what will be the role of leadership styles in an academic institution. मैंने ये पूरा दिन I think we work hard और ये इस ट्रेनिंग में जो participants थे 17 and above जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ है यूनिवर्सिटीज़ में मोहम्मद नवाज शरीफ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी और दूसरे इंस्टीट्यूशन से लोगों ने पार्टिसिपेशन की। वी स्पोक अबाउट द लीडरशिप स्टाइल्स बट बिफोर दैट we also mention the importance of organizational culture. When there is a good and robust organizational culture and if you use distinctive leadership style then you can enhance the performance of that academic institution. This was the today's topic. There were activities, there were brainstorming discussion and alhamdulillah all participants they enjoyed and at the end we also assess their performance through multiple choice questions and they did very well. Thank you very much. Thank you once again. मेरा नाम सफदर शाह, डायरेक्टर ऑडिट, डायरेक्टर फाइनेंस, सेक्रेटरी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट इस्लामाबाद। HEC नाही ने एक कोर्स कंडक्ट कराया है मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में और यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर मुल्तान में एक हफ्ते का कोर्स था और जिसमें मुख्तलिफ स्पीकर आए। मैनेजमेंट का कोर्स था, सीनियर ऑफिसर्स के लिए कोर्स कंडक्ट कराएगा और मेरा टॉपिक था फाइनेंशियल मैनेजमेंट पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन। 2 दिन मैंने अपने सर्विसेज यहाँ पर डिलीवर की और फाइनेंशियल मैनेजमेंट के बारे में सीनियर ऑफिसर जो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से आए हुए हैं यहाँ पर उनको ये कोर्स हमने पाया तकमील तक पहुँचा। हमारी HEC की मैनेजिंग डायरेक्टर नाही की सुबह तशरीफ़ लाई थी, उन्होंने भी यहाँ पर एक तकरीर की
اور کورس کے اغراض مقاصد کے بارے میں انہوں نے ان ڈیٹیل بتایا۔ وائس چانسلر ایگریکلچر یونیورسٹی یہ بھی آئے، انہوں نے شرکت فرمائی اور انہوں نے اپنی اسپیچ میں اس کو بڑا اپریشیٹ کیا کہ یہ ہمارے لیے کورس بڑا ہی فائدہ مند رہا۔ تو میرے پارٹیسپینٹس ہیں مختلف یونیورسٹی سے آئے ہوئے ہیں، ڈاکٹرز بھی ہیں، انجینئرز بھی ہیں، مینجمنٹ کے بارے میں ٹریجری ڈپارٹمنٹ سے ہیں، کنٹرولر سے ہیں اور رجسٹرار آفس سے ہیں، وائس چانسلر آفس سے ہیں۔ انہوں نے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا اور اپنی ان پٹ بھی دی۔ تو میں شکر گزار ہوں اس یونیورسٹی کے کہ جنہوں نے ہمیں یہاں پر موقع دیا اپنی خدمات انجام دینے کا اور ہماری مہمان نوازی کا۔ آئی ایم گریٹفل ٹو دا وائس چانسلر اینڈ ٹو ہز اسٹاف۔ جی السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر جواد احمد خان ہے۔ میں نشتر یونیورسٹی میں ایز اے AMS کام کر رہا ہوں۔ تو میاں نواز شریف یونیورسٹی فار ایگریکلچر میں 5 ڈیز کی بہترین ٹریننگ ہوئی ہے 2 دسمبر سے لے کے 6 دسمبر تک۔ آج اس کا اینڈنگ سیشن ہے اور یہ ہائر ایجوکیشن کمیشن اور میاں نواز شریف یونیورسٹی فار ایگریکلچر کے کولیبریشن میں ہوا ہے اور یہ بہت ہی اس کا جو ٹریننگ سیشن کا مٹیریل تھا بہت زبردست تھا، انٹریکٹیو سیشنز تھے اور اس کے ساتھ ہماری لرننگ سکلز اور ایڈمنسٹریٹو سکلز جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ انشاءاللہ بہت امپروو ہوں گی۔ اور اس طرح کی ٹریننگز جو ہے وہ میں بڑی اسٹرانگلی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن سے بھی ریکویسٹ ہے کہ تمام یونیورسٹیز میں اس طرح کی ٹریننگز جو ہے وہ کنڈکٹ کروائی جائیں، جس کے ساتھ مینجمنٹ اور لیڈرشپ سکلز میں بہت زیادہ امپرومنٹ ہوگی۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ I am engineer Abu Mazhar Ahmad from Muhammad Nawaz Sharif University of Agriculture Multan, working as a Deputy Controller Examination. یونیورسٹی مینجمنٹ کے حوالے سے ٹریننگ کا انعقاد کرایا جس کا نام تھا کیپیسٹی بلڈنگ یونیورسٹی مینجمنٹ۔ 5 دن کی یہ ٹریننگ تھی جس میں جو ہے ملٹیپل سیشن ہوئے اور جو ہے ڈفرینٹ ریسورس پرسن نے جو ہے اس کو جو ہے ہمیں ٹرینڈ کیا، جس میں ہماری کمیونیکیشن سکل، وربل کمیونیکیشن سکل، پریزنٹیشن سکل اور اس کے انٹر پرسنل سکل، پروفیشنل ڈیولپمنٹ، لیڈرشپ کوالٹیز، لیڈرشپ سٹائل اینڈ فائنینشیل مینجمنٹ، پروکیورمنٹ پروسیس، یہ تمام چیزیں ہمیں جو ہے اس ٹریننگ میں جو ہے سمجھائی گئی ہیں۔ اس میں ہم جو ہے اسپیشل شکر گزار ہیں کہ وائس چانسلر محمد نواز شریف یونیورسٹی آف ایگریکلچر ملتان اور نہی کے مینیجنگ ڈائریکٹر کا جنہوں نے اس ٹریننگ کا انعقاد کرایا اور تمام پارٹیسپینٹ نے اس میں بھرپور شرکت کی۔ تو ہم تمام کا جو ہے اس میں شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میرا نام محمد اسماعیل ہے، میں PS2 وائس چانسلر MNS یونیورسٹی آف ایگریکلچر ملتان سے۔ ہماری یونیورسٹی میں پروفیسر ڈاکٹر اشتیاق احمد رجوانہ صاحب جو کہ وائس چانسلر ہیں، ان کے اور HEC ناہی کی اشتراک سے یہ ٹریننگ منعقد کی گئی 5 روزہ، جس میں ہماری یونیورسٹی کی مینجمنٹ میں پارٹیسپیشن کی اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ہم نے بہت ساری چیزوں کو سیکھا اور اس طرح کی ٹریننگ سال میں ایک بار ضرور ہونی چاہیے، اسپیشلی مینجمنٹ کی۔ السلام علیکم، میرا نام مصباح صغیر ہے، میں ریسرچ آفیسر سائیکالوجی ہوں محمد نواز شریف یونیورسٹی آف ایگریکلچر ملتان میں۔ یہ جو کیپیسٹی بلڈنگ کا پروگرام HEC کی طرف سے کروایا گیا ہے، یہ بہت ہی زیادہ موٹیویٹنگ اور پروڈکٹنگ تھا اور اس سے ہم نے جو ہے بہت زیادہ جو ہے پازیٹیو لرننگ لی ہے اور انشاءاللہ یہ توقع ہم کرتے ہیں کہ جو ہم نے ٹریننگ HEC کی طرف سے لی ہے وہ ہم آگے جو ہے اپنے انسٹیٹیوٹ کے لیے بھی پازیٹیوٹی ہو۔ تو میں HEC کا بھی تھینک یو کرنا چاہتی ہوں اور اپنے VC صاحب کا بھی، جنہوں نے جو ہے ہمیں یہ چانس دیا کہ ہم لرننگ کریں۔ تھینک یو۔